جی अभी हम चलते हैं प्रैक्टिकली कि फेसबुक मेटा पिक्सल कोड हम अपने ब्लॉगर पे कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। ठीक है, अब कन्वर्जन एपीआई हम फिलहाल नहीं करेंगे, उसके लिए वेबसाइट की हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो हम क्या करते हैं फिलहाल, क्योंकि अभी हमारे जो क्लाइंट होंगे जिनके लिए हमने ये काम करना है, आपको मेजॉरिटी ऐसी मिलेगी जिनकी वेबसाइट नहीं होगी, तो हमने आर्जी तौर पे उनको ये काम करके देना है जिससे उनका काम चले, कोई अर्निंग हो, ताकि फिर वो वेबसाइट की तरफ जाएं। ठीक है, तो अभी हम शुरू करते हैं जी। सबसे पहले हम यहाँ पे मेटा बिजनेस पे, सबसे पहले हम अपने पेज पे गए। पेज पे जाने के बाद हमने मेटा बिजनेस स्वीट पे यहाँ पे क्लिक किया। उसके बाद हम जाएंगे आगे यहाँ पे ऑल टूल्स में। इसके अलावा भी ऑप्शन हैं, लेकिन मैं आपको आसान से आसान करके कुछ समझाने की कोशिश करूंगा। यहाँ पे हम आएंगे इवेंट मैनेजर में। इवेंट मैनेजर में जाने के बाद हमने क्या करना है, यहाँ पे देखिएगा ये ब्राउजिंग हो रही है और ये कह रहा है जी इवेंट मैनेजर ओवरव्यू। ठीक है, हम ओवरव्यू में आ गए। अभी हम देखते हैं कि अच्छा, सबसे एक और जो इम्पोर्टेंट चीज़ है बिजनेस सेटिंग, इससे पहले बहुत ज़रूरी है। ठीक है, हम अपनी बिजनेस सेटिंग में जाते हैं, देखते हैं हमारे ऐड अकाउंट कौन कौन से वाले हैं यहाँ पे। एक्सक्यूज मी। अच्छा जी, अभी हम यहाँ पे जाएंगे बिजनेस सेटिंग में। बिजनेस सेटिंग में हम लोग गए। अब हमारे पास एक न्यू पेज ओपन होगा, उसमें जाके हम देखेंगे कि सबसे पहले हमने अपना ऐड अकाउंट यहाँ पे चेक करना है। ठीक है, ऐड अकाउंट हमारा मैंने बना लिया था, और अगर आप बनाएंगे ऐड अकाउंट तो यहाँ पे सिंपल, यहाँ पे जैसे आप बिजनेस सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पे ऐड अकाउंट पे आएंगे। ऐड अकाउंट पे क्लिक किया, आपके सामने ये ऐड है। अब यहाँ पे मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है, तो वो कह रहा है भाई आप मजीद नहीं बना सकते। तो ऐड अकाउंट बनाने का बड़ा सिंपल वे है, जहाँ पे आप क्रिएट एन ऐड अकाउंट पे जाएंगे, क्रिएट ए न्यू ऐड अकाउंट। ठीक है, तो उस पर आप अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन देंगे, नाम देंगे, ऐड अकाउंट का नाम देंगे, करेंसी का बताएंगे, और कौन से रीजन में, मसलन जो टाइम है वो रीजन होता है, यानी आपने कराची सेट करना है, PKR सेट करना है, अपना नाम और अपना उसका करना है। उसके बाद आपसे पूछेगा आप एजेंसी के लिए कर रहे हैं या आप किसी के बिजनेस को प्रमोट करना चाह रहे हैं, यानी एजेंसी बनाना चाह रहे हैं। आपने कहना है जी मैंने अपने नाम पे अपने काम के लिए बनाना है या एजेंसी के लिए, वो आपने फिर देख लेना है। ठीक है, जब ऐड अकाउंट बन जाएगा तो फिर आप यहाँ पे आ जाएंगे। जब जैसे ही आप यहाँ पे आएंगे, अब जैसे ही आप ऐड अकाउंट पे क्लिक करते हैं तो आपको मैंने बता दिया यहाँ पे आप क्रिएट ऐड अकाउंट भी कर सकते हैं, और कोई रिक्वेस्ट आपने किसी से करनी है। मिसाल के तौर पे जब हम किसी से ऐड अकाउंट की एक्सेस लेते हैं तो फिर हम रिक्वेस्ट टू एक्सेस टू ऐड इन ऐड अकाउंट। ठीक है, यहाँ पे रिक्वेस्ट एक्सेस टू एन ऐड अकाउंट पे तब जाते हैं जब हमने किसी क्लाइंट के ऐड अकाउंट की एक्सेस लेनी हो। ये बाद में हम समझेंगे, आज हमने मेटा पिक्सल कोड इंस्टॉल करना समझना है। अब ये हमारा ऐड अकाउंट आ गया, हमें बता रहा है भाई ये आपके ऐड अकाउंट है। यहाँ पे हम देख सकते हैं एक हमारा अपना कारोबार है, दूसरा ये है। ठीक है, दो हमारे ऐड अकाउंट इस वक्त बने हुए हैं। अब हमने देख रहे हैं पेजेस कौन कौन से ऐड हुए हैं। ठीक है, तो ये कह रहा है भाई आपका इस ऐड अकाउंट में ये पेज एक ऐड हुआ है, लेकिन अभी तक ये प्रॉपर ऐड नहीं हुआ, क्योंकि इसकी अभी तक एक्सेस रिक्वेस्ट गई हुई है, लेकिन एक्सेस अभी अप्रूव नहीं हुई। ठीक हो गया, ये चीज क्लियर। यानी हमने अभी इस ऐड अकाउंट पे जाके इस पेज पे पिक्सल इंस्टॉल करने हैं। वो हम कैसे करेंगे, सबसे पहले हम जाएंगे यहाँ पे, ये आ गया इवेंट मैनेजर दोबारा इस पे। ठीक है, यहाँ पे गए, उसके बाद हमने क्या किया जी, ये जैसे इवेंट मैनेजर आ जाता है तो हमने क्या करना है, इस पे कोड निकालना है। ये देखें कनेक्ट डेटा आ गया। कनेक्ट डेटा पे जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो ये हमें फर्दर ले जाएगा दूसरे पेज पे। जैसे ही हम दूसरे पेज पे जाते हैं तो वहाँ पे कुछ नई चीजें होती हैं जिन पे हमने एक्शन लेना होता है। अब हम थोड़ा सा वेट करते हैं, जैसे ही ये हो जाता है, हाँ ये आ गया। अब ये कह रहा है वेब पे आप करना चाह रहे हैं, ऐप पे करना चाह रहे हैं, ऑफलाइन इवेंट करना चाह रहे हैं, CRM। हमारा सिर्फ ये है, बाकी को डिस्कस करने का भी फायदा नहीं। ये वेब पे हम क्लिक करेंगे। अब ये हमसे पूछेगा भाई अपने मेटा पिक्सल कोड का नाम बताओ। हम करेंगे, वैसे में ये क्लाइंट है उनका है सरदार प्रॉपर्टी एडवाइजर। ठीक है जी, ये हो गया, हमने क्रिएट नेम कर लिया। और जैसे ही हमने ये नाम किया तो उसके बाद हम चलिए, कह रहे हैं अपने पिक्सल का हमें एड्रेस बताओ। वो कहाँ से होगा, यहाँ पे जाएंगे, हमने एक न्यू करना है ब्लॉगर। यहाँ पे ब्लॉगर, गूगल पे जाके सिंपल हमने लिखना है ब्लॉगर। ये ब्लॉगर आ गया। हमने blogger.com पे चले जाना है। यहाँ पे हमने जाके एक ब्लॉग क्रिएट करना है। ठीक है, ये हो गया क्रिएट योर ब्लॉग। यहाँ पे हमने करना है क्लिक। उसके बाद हमारा यहाँ पे ब्लॉग क्रिएट होगा, उसका हमने नाम लिखना है। अब ये कह रहे हैं इस अकाउंट पे आप बनाना चाह रहे हो Gmail पे, यानी आपने Gmail पे ये बनाना है।
اب یہاں پہ آپ نے کیا کیا جی نام لکھا, ہم نے جو وہاں پہ نام لکھا سردار پراپرٹی ایڈوائزر صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ہو گیا. اب یہاں پہ ہم نے ایڈریس لکھنا ہے, ایڈریس ہم نے لکھنا ہے جی سردار ایڈوائزر. یہ ہم نے کیا, یہ کہہ رہا ہے بھائی یہ اویلیبل نہیں ہے, ٹھیک ہے. اب نیکسٹ کرتے ہیں, شاید ہو جائے. جی بالکل اویلیبل ہے سردار ایڈوائزر, ٹھیک ہے. یہ کیا آپ نے, یہ ڈسپلے نیم آ گیا, ٹھیک ہے. یہ ڈسپلے نیم بھی ہو گیا. اب یہ ہمارا فنش ہو گیا. اب ہم نے کیا کرنا ہے, نیکسٹ ہم اس پہ چلتے ہیں. اب یہ کہتا ہے کہ جی اب ہم نے ایڈریس نکالنا ہے. ایڈریس کیسے نکالنا ہے, یہ کہ ہم نے کیا نیو پوسٹ, نیو پوسٹ کی پہ گئے, یہاں پہ کچھ بھی ہم نے لکھ دیا ABCD, کچھ بھی لکھ دیا. ویسے ہم نے فارمیلٹی کے لیے لکھنا ہے کیونکہ ہم نے یہاں سے اپنا نکالنا ہے ایڈریس. پبلش کیا, کنفرم کیا, اب یہ ہو گیا پبلش, ٹھیک ہے. اب یہ تھوڑا سا ہمیں اس کو کہیں موو کرنا پڑے گا ورنہ تو ہمارا یہ ایڈریس اس لیے ٹھیک ہو گیا. اب ہم چلے جائیں گے, ہم نے یہ ایڈریس کاپی کر لیا. اب نے چلے جانا ہے ہم نے یہاں پہ آگے یہ جو ہم نے وہاں سے ویب سائٹ اٹھائی تھی ایڈریس, وہ یہاں پہ پیسٹ کر دیا. یہ کہہ رہا ہے بالکل ٹھیک ہے جی. اب یہ نیکسٹ چلے گا, کہہ رہا ہے کنورژن API جو میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے, ہم میٹا پکسل کوڈ کریں گے, بلاگ پہ یہی آئے گا, ٹھیک ہے. اب جیسے ہی ہم یہ کریں گے تو وہ وہاں پہ کوڈ کریٹ ہو رہا ہے. جیسے ہی کوڈ کریٹ ہو جائے گا ہمارے پاس وہ آ جائے گا. یہ آ گیا ہے, ٹھیک ہے. یہ سردار پراپرٹی ایڈوائزر آ گیا. اب ہم نے کیا کرنا ہے, اس پہ یہ انسٹال کوڈ مینولی پہ چلے جائیں گے. اس پہ کلک کیا, کاپی کوڈ کیا, اس کو کنٹینیو کیا, پھر کنٹینیو کیا, اور اب ہم چلے جائیں گے دوبارہ ایونٹ مینیجر میں جہاں پہ ہم لوگ تھے, ٹھیک ہے. اور سوری بلاگ پہ, بلاگ میں جائیں گے. یہاں پہ ہم نے جا کے کیا کرنا ہے, blogger.com پہ, یہاں پہ جا کے ہم نے جانا ہے تھیم پہ. اب ہم یہاں پہ آگے, ہم نے تھیم پہ آ کے کیا کلک. جیسے ہی ہم تھیم پہ کلک کریں گے نیو پیج ہمارے سامنے اوپن ہو جائے گا. یہ دیکھیں, یہ ایڈٹ, یہاں پہ ہم نے جانا ہے ایڈٹ HTML پہ. اب وہ جو کوڈ ہم نے کاپی کیا تھا وہ یہاں پہ ہم نے آ کے پیسٹ کرنا ہے. کہاں پہ کرنا ہے, سب سے پہلے ہم نے یہاں پہ کرنا ہے کنٹرول پریس کرنا ہے اور کنٹرول F, ٹھیک ہے. جیسے ہی ہم کنٹرول F کریں گے تو ہمارے پاس یہ سرچ بار آ جائے گی. سرچ بار آئے گی, ہم یہاں پہ اس کو بریکٹ HD ہیڈ اس کو کلوز کریں گے. اور سوری یہ ہم نے بعد میں, یہ پہلے /HEAD ہیڈ, اور ہم نے اس کو کر دیا انٹر. اب یہ ہمارے پاس آ گیا ہیڈ, ٹھیک ہے. اب یہ نیچے دیکھیں گے تو یہ ہیڈ آ گیا ہے, ٹھیک ہے. اب ہم نے یہاں پہ JS کے بعد جیسے یہ بریکٹ کلوز ہو رہی ہے ہم نے اس پہ کلک آگے کر کے اس کو تھوڑا سا پریس کر کے نیچے, انٹر پریس کر کے نیچے لے جانا ہے. یہاں پہ ہم نے اپنا میٹا پکسل کوڈ پیسٹ کر دینا ہے. یہ دیکھ رہے ہیں آپ, جو وہاں سے میں نے میٹا پکسل کوڈ اٹھایا تھا اس کو یہاں پہ پیسٹ کیا. یہ ہمارا میٹا پکسل کوڈ آ گیا, ٹھیک ہے. یہاں تک ٹھیک ہو گیا. اب ہم نے کیا کرنا ہے, یہ جو لاسٹ میں آپ کو چند ڈیجٹ نظر آ رہے ہیں, ٹھیک ہے, سمجھ آ رہی ہے آپ کو. یہ یہاں پہ جہاں پہ اینڈ ہے یہاں پہ ہم نے ڈالنا ہے سیمی کالم, پھر اینڈ کے بعد ہم نے لکھنا ہے AMP, اس کے بعد پھر سیمی کالم, پھر ہم نے جہاں پہ یہ پیج ویو ہے پیج ویو کے بعد سیمی کالم, پھر اس کے بعد AMP, پھر اس کے بعد سیمی کالم, ٹھیک ہے. کر کے یہ سیو کا جو بٹن ہمیں نظر آ رہا ہے اس پہ ہم جا کے سیو کر لیں گے اسے, ٹھیک ہے. اپڈیٹڈ سکسیسفلی, یہ سیو ہو چکا ہے. ہم اس کو تھوڑا سا چھوٹا کر کے اس کو ریفریش کر لیتے ہیں پیج کو. دوبارہ جا کے ہم دیکھتے ہیں ادھر
کہ جی بالکل ہو گیا. ٹھیک ہے جی, اس کو ہم دوبارہ بڑا کر لیتے ہیں تاکہ یہ اپنی پرانی پوزیشن پہ چلا جائے. اب ہم جائیں گے دوبارہ واپس یہاں پہ. اب ہم جائیں گے یہاں پہ اوور ویو پہ. ابھی آپ دیکھیں گے یہاں پہ آپ کو پکسل ایکٹیو نظر آئے گا. ٹھیک ہے, یہ ابھی کہہ رہا ہے ڈیٹا سورس پہ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹیسٹ ایونٹ پہ جائیں گے. اب ہم نے جا کے یہاں پہ کیا کرنا ہے, یہاں سے جا کے جو ویب سائٹ ایڈریس ہم نے یہاں سے کاپی کیا تھا, کدھر گیا یہ چیز, یہاں سے ہم نے کاپی کیا تھا. ٹھیک ہے, دوبارہ اس کو کنٹرول سی کریں گے. اب دوبارہ ہم آ جائیں گے اپنے یہاں پہ ٹیسٹ ایونٹ پہ. یہاں پہ یہ ایڈریس ہم نے کاپی کیا. اب اس ویب سائٹ کو ہم نے اوپن کیا. اب دیکھیں یہ ایکٹیو ہو چکا ہے. ابھی آپ دیکھیں گے یہ یہاں پہ یہ دیکھیں پیج ویو, یہ آپ کا کوڈ ایکٹیو ہو چکا ہے, یعنی آپ کے پیج پہ ابھی پکسل ایکٹیو ہو چکا ہے. ابھی ہم